वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब हमें ज्वाइन किया है एडवोकेट फयाज अहमद रांझा साहब ने, जो कि न्यूली इलेक्टेड सेक्रेटरी भी हैं, और इसके साथ साथ हमें ज्वाइन किया है एडवोकेट अंसर जमील ने, जो कि न्यूली इलेक्टेड फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। दोनों को वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। फयाज अहमद साहब, मैं आपकी जानब आऊँगी, चूँकि अभी इलेक्शन हुए, आप लोगों को कामयाबी हुई, इसके बाद बहुत सारे प्लान अभी हम इनसे भी आप सदर साहब से भी डिस्कस कर रहे थे। आप लोगों के जो कह लें क्या लाइनअप है, पाइपलाइन में क्या चीज़ें हैं जिन पर आप लोग वर्किंग करेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह ताला ने इज़्ज़त से नवाजा है, बहुत सारे काम करने को हैं। मेरे वकला की वेलफेयर के लिए एक सबसे पहले तो हम पार्किंग प्लाजा के लिए पूरी तरह से पूरी कैबिनेट डिटरमिन है कि हम पार्किंग प्लाजा इंशाल्लाह हर सूरत बनाएंगे और इसी साल बनेगा। और दूसरा जो आईटी के मसाइल हैं, जो हाई कोर्ट की बाबत हैं, उनमें मसले आ रहे हैं, उसको इंशाल्लाह दुरुस्त होना है। और इन चीज़ों से हट के जो हाउसिंग सोसाइटी है, लास्ट कैबिनेट ने उस पर कुछ काम किया हुआ है, इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि उसको पाया तकमील तक पहुंचाएं। क्या वो बेसिकली हाउसिंग स्कीम का क्या प्रोजेक्ट है, उसके वाले से थोड़ा ब्रीफ कीजिए। हाउसिंग स्कीम का ये है कि जिस तरह से पहले हमारे यहाँ एक्सपीरियंस चल रहा है, हमारी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है वो हाउसिंग स्कीम जो है उन्होंने लॉन्च की हुई है, उस पर काम हो रहा है। तो हम देख रहे हैं, कमेटी बनी हुई है ऑलरेडी, प्रीवियसली हमारे जो साबक सदूर साहबान हैं उनकी कमेटी बनी हुई है, तो उनको ये टास्क दिया गया है कि इसको, इसकी क्या मेथडोलॉजी होगी, क्या हम खुद ज़मीन एक्विजिशन करेंगे या फिर डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट या प्रोविंशियल गवर्नमेंट से करेंगे, उसके लिए अभी लाइमल बनाएंगे इंशाल्लाह। जो नेक्स्ट सदर साहब की इजाज़त से जो नेक्स्ट इजलास है उसमें ये है एजेंडे पे कि हम हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से सारे दोस्तों को एतमाद में लेंगे और गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करेंगे अगर हमें मिल सकती है जगह कहीं पे भी, सरकार स्टेट लैंड अगर है तो उसको इंशाल्लाह कंसोलिडेट करके, तो हाउसिंग कॉलोनी जो है वो देखें, जुडिशियल ऑफिसर्स ने भी अपनी हाउसिंग सोसाइटी बनाई हुई है, हाउसिंग सोसाइटी में उनके हर डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। तो हमारे वकला साहबान की भी कई अजला में है, लेकिन हाईकोर्ट बार एसोसिएशन में पहले ऐसा कोई काम नहीं हुआ है। हमारी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे पूरी कैबिनेट को कि हम इसको पाया तकमील तक पहुँचे। फाइनेंस सेक्रेटरी भी हमारे पास है, हम आपके पास आएंगे। फंडिंग के हवाले से जो भी मामला थे, जो भी प्रोजेक्ट्स आप लोग शुरू करेंगे, आप लोग क्या प्लानिंग्स हैं उस हवाले से? उस हवाले से हम यही कर रहे हैं कि फिलहाल तो हमने आके जो अपना फंड्स हैं, अकाउंट्स हैं, उनको चेकअप किया है, तो किस तरह उसको यूज़ किया जा रहा है, किस तरह के एक्सपेंसिव हैं वहाँ पर, उसको इनक्रीज़ करने के लिए जो भी हम मैक्सिमम हो सका उसमें अपना काम डे फर्स्ट से शुरू कर दिया है। तो इनशाला कोशिश कर रहे हैं कि फंड्स को इनक्रीज़ करें, ना कि डिक्रीज़ हो जी। ठीक हो गया। अच्छा, अभी आपने पार्किंग प्लाजा और इस प्रोजेक्ट्स के हवाले से बताया, समटाइम्स बहुत सारे ऐसे दीगर इशू भी हैं जो वकला को फेस करने पड़ते हैं, चाहे फैसलों के हवाले से हो, जजेस के हवाले से हो, डेफिनेटली उसके लिए आप लोगों की जानिब से विद इन रिटेलिएशन भी आती होगी कुछ ना कुछ ऐसे वकला के दरमियान में, दीगर सबको साथ लेकर चलना एज ए टीम, वो भी थोड़ा चैलेंजिंग होगा आप लोगों को? देखिए, फैसला अदालत, जब कोई भी फैसला आता है ना, उसके लिए हमें जाहिर है कि हाईकोर्ट ने अगर फैसला किया सिंगल जज का, तो उसकी आईसी होती है, दो जजों के पास अपील होती है, उसकी रेमेडी होती है, सुप्रीम कोर्ट जाते हैं हम लोग। लेकिन कोई भी फैसला आए तो हम उसका एहतजाज सड़कों पर नहीं करते या वैसे नहीं करते, हाँ उसको बाद में हम बैठ के डिस्कस ज़रूर करते हैं कि ये फैसला सही है या गलत है, लेकिन उसको और कोई रास्ता नहीं है हमारे पास कि उसको हम किसी प्रॉपर फोरम पे आगे चैलेंज करें। सही, ठीक हो गया। अच्छा, खवातीन वकला की रिप्रेजेंटेशन के हवाले से भी बात करेंगे, कितनी रिप्रेजेंटेशन है स्टिल और मजीद इस पर आप लोग कितना वर्क करेंगे? माशाल्लाह बहुत तादाद हो गई है जी खवातीन वकला की, लाहौर बार में तो अलहदा बूथ बने हैं, इस दफ़ा बहुत बड़ी तादाद है, तकरीबन कोई 2000 के करीब वोट हैं लाहौर बार, और लाहौर हाईकोर्ट बार में भी यही पोजीशन थी, इस दफ़ा भी हमें अलहदा बूथ बनाना पड़ा है, और बहुत सारी खवातीन वकला हैं और बड़ा एक्टिवली पार्टिसिपेट, सो मच सो हमारी दो जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स थी, एक फाइनेंस सेक्रेटरी की सीट के लिए और एक नायब सदर के लिए, तो ख्वातीन पूरी तरह से इस अमल में शामिल हैं और मौजूद। ठीक हो गया। अभी आपने वकला के हवाले से बात की कि कचहरी से लेकर एट द एंड सारी जब हाईकोर्ट तक हम आते हैं तो बहुत सारे दीगर फॉरम्स पे भी उनकी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, वहाँ पर किस हद तक इम्प्रूवमेंट की जरूरत है? किस तरह से आपके? मैं वकला ख्वातीन की बात कर रही हूँ। वकला ख्वातीन सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी है, हाईकोर्ट के अंदर भी है, उसके अलावा जजेज में है वकला, हाईकोर्ट की जज है इस वक्त, दो सिटिंग जज हैं, हैं और
اسی طرح پشاور میں ہیں تو ہر جگہ پہ ججز کی سول جج تو بہت زیادہ خواتین کی تعداد ہے اور بڑا اچھا کام کر رہی ہیں وہ, ان کو ہر جگہ پہ پرائیورٹی مل رہی ہے, کوئی ایسی بات نہیں کہ وہ خواتین کو کے ساتھ کوئی ایسا نہیں ہے. اچھا جو ہائی کورٹ میں یا عدالتوں میں جو کیسز ہیں کچھ التوا کا شکار بھی ہوتے ہیں, کچھ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں, ان پہ کس حد تک آپ لوگ ورکنگ یا اس میں پیچیدگیوں کو سلجھا رہے ہیں؟ جی اس میں تھوڑی سی پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ان کی مینجمنٹ کا مسئلہ ہے, کہ جیسے ان کی تقسیم جو کیسوں کی ہے کہ بعض ججز کے پاس بہت لمبی لسٹیں ہیں اور وہ فیصلے نہیں کر پا رہے, کچھ بدقسمتی کہہ لیں ہماری کچھ ججز ایسے ہیں جن کے پاس پینڈنگ پڑے رہتے ہیں, وہ ان کے پاس ڈیسائڈنگ پاور اتنی نہیں ہے کہ وہ جلدی سے کیس کو سمجھ کے ڈیسائڈ کرے, تو جس وجہ سے کیس جو ہے نا وہاں پہ فیصلے نہیں ہو رہے. میں کسی کورٹ کو نہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہا, لیکن کچھ ججز ایسے ہیں جہاں پہ فیصلے نہیں ہو, لیکن کچھ ججز ایسے ہیں کہ بڑی تیزی سے اپنی لسٹ جو بھی ان کی ہوتی ہے اس کو ڈیسائڈ کرتے ہیں, سنتے ہیں اور فیصلہ کر دیتے ہیں. ہمارے چیف جسٹس سپریم کورٹ ماشاء اللہ اس میں ان کی میں تعریف کروں گا کہ انہوں نے تقریباً مرڈر اپیلیں جتنی تھیں وہ ڈیسائڈ کر دی ہوئی ہیں, وہاں پہ بہت کم کیسز پینڈنگ رہ گئے ہیں. تو یہی ٹرینڈ نیچے آئے گا اور میرا خیال ہے کہ اب یہ جو چینج ہے یہ آ رہی ہے, اب فیصلے سپریم کورٹ میں بھی ہو رہے ہیں اور ہائی کورٹ میں بھی تیزی سے ہو رہے ہیں. صرف اگر تھوڑی سی کیسوں کی مینجمنٹ ان کی جو ہے نا وہ صحیح طرح سے ہو جائے اور جو پرانے کیس ہیں ان کو پرائرٹی پہ لگایا جائے تو یہ بڑی جلدی یہ مسئلے یہ حل ہو جائیں گے. یہی سوال, اور ججز کی تعداد بھی جو ہے نا ہائی کورٹ میں بہت کم ہے. کہنے والی تھی کہ ججز کی تعداد کے حوالے سے سول ججز کی بھی اور ہائی کورٹ کے ججز کی بھی تعداد فوری طور پہ ان کو بڑھانی چاہیے, اور اس کے لیے جو بھی امینڈمنٹس ہیں وہ کر کے, تاکہ یہ جو ہے 200 کی لسٹ 150 کی کیس کی لسٹ, یہ پاسیبل نہیں ہوتا کہ ایک دن میں وہ ایک جج ڈیسائیڈ کرے, تو اس کو جو ہے ججز کی تعداد کو بڑھانا ہوگا اور یہ فوری طور پہ یہ کرنا ہوگا. یہی ججز کے حوالے سے کہ ان کی اپوائنٹمنٹ اور ان کی تعداد میں کمی کی وجہ سے بھی بہت سارے سائلین کو پرابلم ہوتی ہے, اور جو شاید کمپلیکیشنز آتی ہیں وہ موسٹلی اسی وجہ سے آتی ہیں کہ ان کے کیسز بہت زیادہ ڈیلے کیے جاتے ہیں. یہ ہے بڑا پرابلم, جس طرح صدر صاحب نے فرمایا ہے کہ پہلے بھی ایک دفعہ وہ فنانس بل کے ذریعے ججز کی تعداد کو بڑھایا گیا تھا, لیکن وہ سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ججمنٹ میں سیٹسفائیڈ ہو گئی. تو اب دوبارہ سے ہم انشاءاللہ یہ مزید ریکوزیشن بھی پاس کریں گے کہ ججز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے. ایک بل موو ہوا تھا آئی تھنک کہ وہ, لیکن وہ سیٹسفائیڈ ہو گیا سینٹ سے ہی. تو اب دوبارہ سے کوشش کریں گے کہ اس پہ لیجسلیشن ہو, ججز کی تعداد آبادی کے حساب سے بڑھائی جانی چاہیے, کیونکہ پنجاب بہت بڑی آبادی کا ایک صوبہ ہے, تو شاید دنیا میں جو ہیں وہ بڑے جو صوبائی کیپیٹل ہیں ان میں سے ایک ہو, تو اس میں کئی ممالک کی آبادی سے زیادہ صرف صوبے کی جو ہے وہ آبادی ہے, تو اس میں ججز کی تعداد بہت کم ہے. ہم ریکویسٹ کریں گے جو لیجسلیشن والے ہیں ان سے بھی اور ریکوزیشن کے ذریعے بھی, اور جس فورم پہ بھی جا سکتے ہیں ہم ریکویسٹ کریں گے کہ ججز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے. سو مچ سو اسی طرح سے لوور جوڈیشری میں بھی مزید تعداد آنی چاہیے دونوں تینوں حوالے سے. اچھا آپ کی جانب میں دوبارہ ہوں گی, جب ہم بات کرتے ہیں کہ قانون کی بالادستی کی, امپلیمنٹیشن کی, لاس کی, تو بہت سارے ایسے کیسز بھی آتے ہیں جن میں ہمیں لگتا ہے, بلکہ یہ پبلک بھی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جو لاس ہیں ان کی امپلیمنٹیشن میں بہت سارے پرابلمس ہیں. لاس امپلیمنٹ ہونا اور کس حد تک اسٹرانگ ہونا, اس حوالے سے کیا کہیں؟ یہ بالکل آپ نے بجا فرمایا کہ ججز جو فیصلہ کرتے ہیں اس کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے پھر ہمیں کورٹ کے اندر دوبارہ آنا پڑتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ججز کو ایسے لوگ جو کہ کورٹ کے فیصلے کو امپلیمنٹ نہیں کرتے یا ان کا احترام نہیں کرتے, ان کو صحیح طرح سے پنش کرنا چاہیے, تاکہ یہ لٹیگیشن جو ڈبل ہو جاتی ہے کہ ایک دفعہ. اس میں آپ کو جھول کہاں پر لگتا ہے کہ لاز تھوڑا سا ایک جو عدالت کا احترام ہے ہمارے اداروں کے اندر وہ کم ہو گیا ہے, کہ یہ عدالت نے ایک فیصلہ کیا ہے اور اس کو وہ بالکل جب تک وہ سپریم کورٹ میں, یا سپریم کورٹ نہیں اسی کورٹ میں جانا پڑتا اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے, جب تک وہ نہیں وہاں سے آرڈرز نہیں آتے یا تب تک امپلیمنٹ تو نہیں ہوتا. اگر سپریم کورٹ کے اندر سٹے نہیں ہے وہ آرڈر تو اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اور وہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں پھر کورٹ میں آنا پڑتا ہے, اور کورٹ پھر ان کو بڑا لینینٹ ویو لیتی ہے, ڈائریکشن دے دیتی ہے کہ جی دوبارہ سے اس کو ود ان ون منتھ یا 15 ڈیز کریں. میں کہتا ہوں کہ جس وقت آرڈر کی جو ڈیٹ دی گئی تھی امپلیمنٹ نہیں ہوتا, تو وہ جو بھی ذمہ دار آدمی ہے اس کا آفیسر, اس کو فوری طور پہ سسپینڈ کرنا چاہیے, اس کے خلاف کوئی ایکشن ہونا چاہیے. ایک عدالت نے آپ کو فیصلہ کیا اور آپ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا, کیوں نہیں کیا؟ اگر یہ ایک دو دفعہ کیسز ایسے ہو جائیں تو آئندہ یہ شکایت بالکل نہیں ہوگی. صرف یہ کہ ہمارے ججز کو چاہیے کہ جو فیصلے کرتے ہیں اس کو امپلیمنٹ کروائیں,
और ना कि बार बार हमें दोबारा जाना पड़े। एक पहले हम केस फाइल करते हैं कि जी ये फैसला होना चाहिए, जब फैसला हो जाता है फिर हम उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए आते हैं। इसी तरह ये जो 22A 22B आपने सुना होगा, हमारे केस रजिस्ट्रेशन के लिए हम जाते हैं कोर्ट के अंदर, को आर्डर पहले हम नीचे डिस्ट्रिक्ट जज के पास जाते हैं, वहाँ से आर्डर करवाते हैं, फिर हम इम्प्लीमेंटेशन के लिए जाते हैं, वो भी नहीं करते, फिर हम हाई कोर्ट के अंदर आते हैं। तो इतनी लिटिगेशन बढ़ गई है ये बिला वजह की। तो ये तो जो कानून की पेचीदगियाँ हैं या इस सारे प्रोसीजर्स में, एट द एंड पब्लिक को कितनी प्रॉब्लम ये पब्लिक को खर्चा भी इसमें एक्सपेंस भी बढ़ते हैं, वकला का भी टाइम ज़ाया हो रहा है, कोर्ट्स का भी टाइम हो रहा है ज़ाया होता है। अगर ये हो जाए कि एक दफ़ा जो फैसला हो गया है अगर वो किसी आला अदालत में चैलेंज नहीं हुआ, उसको सस्पेंड नहीं किया गया, तो उसको अगर इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता तो उस अदारे को चाहिए कि उस ऑफिसर के खिलाफ जिसने उसको इम्प्लीमेंट करना था उसके खिलाफ फौरी एक्शन ले। अगर वो एक्शन ले लें तो आइंदा ऐसी होगा ही नहीं कि कोई फैसला उसके पास आए और उसको इम्प्लीमेंट ना करे। तो ये जो एक ही चीज़ को हम 12 यानी कि वो मुख्तलिफ फोरम्स पे जाना पड़ता है उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए, ये चीज खत्म हो जाए तो लोगों के लिए बहुत आसानी हो जाएगी। ठीक हो गया। पार्किंग का मसला जो है मैं एक बार फिर डिस्कस करूंगी, जब भी कोई भी कैबिनेट सिलेक्ट होती है वो सबसे पहले पार्किंग के हवाले से, मसाइल के हल के हवाले से ही आवाज उठाती है। अब चूंकि आप लोगों का एक बड़ा फोरम होता है, रोज की बुनियाद पर कई लोग वहां पर आते हैं, जो पार्किंग के इशू है, पार्किंग प्लाजा जो आप कह रहे हैं, इस पर किस हद तक वर्किंग हो रही है और कब तक इस पर मैक्सिमम एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि ये वर्किंग? जी मैंने आपको बताया कि इसकी फाइल जो है पहले बनी और इसकी जो जगह भी सिलेक्ट हो गई, उसके ऊपर नक्शा भी पास हो गया, लेकिन वो साइड पे फिर उसको दबा दिया गया, किसी ने उसको परसू नहीं किया। तो हमने आते ही पहली जो मीटिंग की, फर्स्ट डे जो चीफ जस्टिस साहब से हमारी मीटिंग थी इसी हवाले से थी, और उन्होंने कहा जी कि मुझे इसका इलम नहीं है कि ये पहले मसला, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब भी अभी 2 महीने हुए हैं, उन्होंने अपना चार्ज संभाला है, तो उनको इलम नहीं था। तो हम उनके नोटिस में लेके आए, उन्होंने फौरी वो फाइल निकलवाई और आगे उसके ऊपर प्रोसीडिंग जो है वो शुरू कर दी है। और फिर हम जो है स्पीकर जो है पंजाब असम्बली के, उनको मिले हैं कि ये जो है हमारा पार्किंग का मसला, इसको हल किया जाए, और ये जो प्लाजा ऑलरेडी जिसका नक्शा पास हुआ पड़ा है, जगह सारी इसके लिए मखसूस है, तो फौरी इसकी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी जाए। तो उन्होंने हमसे वादा किया कि विद इन 3-4 मंथ्स इसको कंप्लीट करवा देंगे वो, इतनी जल्दी भी हो सका प्रायोरिटी। अच्छा, इससे पहले की जो कैबिनेट थी उनकी जानिब से जो भी इकदाम किए गए थे, क्या क्या इकदाम थे और किस हद तक वो इस पे वर्किंग हुई, और अब आप लोग उसको आगे किस तरह से लेके जाएंगे? जो आउटगोइंग कैबिनेट है जी, उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं जी, खसूसन जो उन्होंने हाई कोर्ट बार रूल्स में अमेंडमेंट किए हैं ना, वो बड़ा एहसान किया है उन्होंने। ये हाई कोर्ट बार जो है वो रूल्स हैं 1980 से चलते आ रहे थे, उसमें बहुत सारी चीज़ों को मॉडिफाई करना था। तो उस बार को खराज तहसीन, उस कैबिनेट को खराज तहसीन पेश करते हैं कि उन्होंने बहुत मेहनत की, एक कमेटी कंस्टिट्यूट हुई, साबक 3 सदूर रहे, उन्होंने बहुत काम किया और फिर उसको जनरल हाउस से पास करवाया, और उसकी बदौलत जो है आने वाले कैंडिडेट्स के लिए बड़ी आसानियां पैदा हुई हैं, प्रोफेशनलिज्म बड़ा उजागर हुआ है जी। मतलब सो मच सो के उसमें खर्चा जो है कैंडिडेट्स का उसको कम करने के लिए बहुत कोशिश की गई है, और लाज को प्योरीफाई किया गया है, उनको खराज तहसीन पेश करते हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत की है। और जहाँ तक बात है कि वकला की वेलफेयर के हवाले से, तो जो उनके बस में था उसमें भी उन्होंने पूरी कोशिश की है, पूरी कैबिनेट ने ही, तो मेरे सदर साहब ने वैसे भी इनवाइट किया है हमारी जो आउटगोइंग कैबिनेट है, तो हम उनको इसके लिए हम स्पेशल कंग्रेचुलेट करेंगे और उनको एक खाना जो है ना वो हम देना जा रहे हैं। ठीक हो गया। अच्छा, जो पहले की कैबिनेट की आपने बात की, और बहुत सारे वकला के अंदर से भी आवाज़ें आती हैं कि जनाब ये जो वकला है ये हमारे जो इलेक्शंस होते हैं एक सालाना मेले की तरह होते हैं, तो क्या इस बात में किस हद तक सच्चाई? बिल्कुल ऐसी है, क्योंकि पूरे पंजाब से हमारे वकला जो है इकट्ठे होते हैं, और बाद तो वो साल के बाद ही उनसे मुलाकात होती है, तो मुलाकात हो जाती है सबके साथ, और वो बड़े एक जोश जज्बे के साथ आते हैं वोट डालने के लिए, और उसको यहाँ पे फिर वो सेलिब्रेट करते हैं। जब इलेक्शन का रिजल्ट आ जाता है तो उसको हम बड़ा फिर एंजॉय करते हैं सारा, उसमें ढोल भी बजते हैं और भी बहुत सारे लोग जो है ना दोस्त हमारे भंगड़े भी डालते हैं उस वक्त, तो ये बड़ा एक मेले का समा होता है, उसको हम बड़ा एंजॉय करते हैं। और जीतने वाले और हारने वाले फिर बिल्कुल वो फ़र्क नहीं रह जाता, एक दूसरे को गले मिलते हैं, मुबारकबाद देते हैं। इवन मैं जिस वक्त मेरा रिजल्ट आया था, जो मेरे अपोजिट कैंडिडेट थे, मैंने उनको फिर मैंने खुद फ़ोन किया और मैंने कहा इलेक्शन आज हमारा ख़त्म हो गया है, तो
تو میں آپ کے لیے جو بھی آپ کا کوئی کام ہوگا آپ کی مشورے کے ساتھ جو آپ کرنا چاہتے تھے آپ کے ذہن میں کوئی بات تھی تو انشاءاللہ میں اس کو میری کوشش ہوگی کہ اگر کوئی اچھی بات آپ کرنا چاہتے ہیں تو میں اس کو امپلیمنٹ کراؤں گا کیونکہ ابھی آپ جب سب کو آپ چونکہ الیکشن جیتے ہیں تو آپ سب کو ساتھ لے کر چلنا بھی بڑا ضروری ہو جاتا ہے کبھی کبھی کچھ چیزوں پہ اختلافات بھی ہوتے ہیں ان کو کیٹر کرنے کے لیے بھی ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی آپ کی اسٹریٹجی میں آپ کو بتاؤں یہ ہمارے الیکشن کی خوبصورتی ہے کہ جس وقت الیکشن ختم ہوتا ہے چاہے اس نے ہمارے اگینسٹ بھی بیج لگایا ہوتا ہے ووٹ اگینسٹ دیا ہوتا ہے لیکن ہمارے لیے اتنا ہی قابل احترام ہے اتنا ہی قابل عزت ہے جس طرح کے جس جو ہمارا سپورٹر تھا ہم اس کو اسی طرح سے رسپیکٹ دیتے ہیں ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ یار تم نے ہماری جو ہے نا الیکشن میں مخالفت کی تھی تو تمہارا تو ہم یہ کام یا یہ سرٹیفکیٹ چھوٹی چھوٹی ڈیمانڈز ہوتی ہیں ان کی تو ہم تو ان کو بالکل اسی طرح سے ایکول جو ہے وہ ٹریٹ کرتے ہیں کسی کے ساتھ کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا جاتا ہم سب کے ساتھ پوری بار کے کیونکہ ہم الیکٹڈ نمائندے ہیں اب ہم یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے گروپ کے اور ان لوگوں کا کام کریں گے جو ہمارے سپورٹر تھے ہم سب کے لیے بیٹھے ہیں ہمارا جو دروازہ ہے سب کے لیے کھلا ہے اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم ہم اپنے آفس میں بیٹھیں لوگوں کے جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں مسئلے مسائل ہیں میں جب وائس پریزیڈنٹ تھا تو ہم نے پاسپورٹ اب ہمارا پاسپورٹ جو ہے وہ وہیں پہ بنتا ہے اس کے بعد ایک کیبنٹ آئی اس نے آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ ہمارا وکلا کا نادرا کا آفس وہاں پہ بنوایا اب یہ ڈرائیونگ لائسنس کا کچھ دیر بنتا رہا اب بند ہوا ہے اس کو بھی ہم دوبارہ سے وکلا کے ڈرائیونگ لائسنس وہ ادھر لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہی بنیں گے کیونکہ وکلا کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ جا کے ادھر لائنوں میں لگیں کیونکہ ادھر اتنا یہ ان کا کام کا برڈن ہوتا ہے کہ یہاں سے کورٹ پریمسز سے نکل کے لائنوں میں لگ کے یہ کام کرنا ان کے لیے پاسیبل نہیں ہے تو یہ ساری بیسک سہولتیں ہم ہاسپٹل کی جیسے بات کی یہ ساری ہم کوشش کریں گے کہ اپنے وکلا بھائیوں کے لیے جتنا سہولیات جتنے ہم کر سکے میرا اور میری کیبنٹ کا ایک ہی مقصد ہے صرف خدمت خدمت اور خدمت اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ ایک سال کا ہمیں مینڈیٹ ملا ہے تو ہم ایک سال میں ایسا کچھ کر کے جانا چاہتے ہیں کہ لوگ یاد کریں یہ جو کیبنٹ آئی تھی اس نے ہمارے لیے بہت سارے ایسے کام کیے جس سے وکلا کو آئندہ کے لیے سہولت پیدا ہوئی اور وہ یاد رکھیں اچھے لفظوں میں یاد کریں اور یہی ہماری مین جو ٹارگٹ ہے ہمارا وہ یہی ہے ٹھیک ہو گیا اچھا فائنینشیل سپورٹ کے لیے کیا کوئی پیکج آپ کی جانب سے ابھی کیونکہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ خزانے کو آپ لوگ پراپرلی چیک کر رہے ہیں جو بھی آپ کے فائنینسز ہیں اکاؤنٹس وغیرہ تو کیا کوئی پیکج انٹروڈیوس کروایا جائے گا وکلا کی فائنینشیل اس کے لیے میں اگر اجازت دیں چھوٹے بھائی سے ایک تو ہم نے ایک کوئی ٹکٹ ہم شروع کرنے لگے ہیں کہ بجائے ہم گورنمنٹ کے پاس جاتے ہیں جی ہمیں کوئی فنڈس دیں ایڈ دیں وہ حالانکہ انہیں دینی چاہیے ہمیں اور یہ لا میں بھی پرووائڈ ہے لیکن عام طور پہ وہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو اب ظاہر ہے کہ ہمارا کوئی پی ٹی آئی سے اتنا زیادہ نہیں تھا الگ لیکن ہم الیکٹڈ نمائندے ہیں وکلا کے تو جو ہماری باہر کے فنڈز ہیں ان کو دینے چاہیے تو ہم نے سوچا کہ ہم اپنی مدد آپ کے رہتا اپنے بھائیوں کے ذریعے اپنے وکلا کے ذریعے کوئی ٹکٹ ایسا ہم ایشو کریں گے کہ ہر کیس جو نیا فائل ہوگا اس میں کچھ فیس جو ہے نا وہ فکس ہو جائے جو باہر کے فنڈ میں جائے جس سے ہماری انکم انشاءاللہ بڑھ جائے گی اور ہم اپنے اخراجات اس سے پورے کریں گے میں اس میں کچھ مزید ایڈ کرنا چاہتا ہوں میری رات کو میٹنگ ہوئی ہے آئی ایل ایف پنجاب کے صدر ہیں عمیر نیازی صاحب بیرسٹر عمیر نیازی صاحب سے تو انہوں نے ویسے تو مجھے انوائٹ کیا تھا کہ سی ایم صاحب یاد کر رہے ہیں تو میں نے کہا جی پہلے ہم ہوم ورک کریں گے اس کے بعد جائیں گے تو انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا ہے جی وہ کوئی پلان کر رہے ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ تمام بار ایسوسی ایشن کو ہم جو ہے وہ اینولی گرانٹ کر رہے ہیں اور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کو اسپیشلی یہ میری رات میٹنگ ہوئی ہے ان سے تو میں صدر صاحب کو بتا نہیں سکا ہوں تو انشاءاللہ گورنمنٹ کے ساتھ ہم لیزان میں ہیں اور انشاءاللہ جو کیونکہ ہمارا کوئی ذاتی کام تو ہے نہیں نہ کیبنٹ میں سے کسی کو ضرورت ہے کہ ایسا کوئی مدد کریں ہم نے ایک ہی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمارے وکلا بھائیوں کے لیے جنہوں نے ہمیں اعتماد دیا ہے اور یہاں تک پہنچایا ہے اور اپنا اختیار ہمارے حوالے کیا ہے تو اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے ہم اپنے وکلا بھائیوں کے لیے جتنا ممکن ہو سکا اور گورنمنٹ کے ساتھ لیزان میں انشاءاللہ وہ جلد ہی تکمیل تک ہو جائے پلس اپنا ہم جو خود باہر کے فنڈ انکریز کرنے کے لیے جو بھی میکسیمم ہو سکا تاکہ باہر اپنے فنڈ جنریٹ کرے نہ کہ وہ گورنمنٹ پہ جو ہے نا ڈپینڈ کرتی رہے اس میں آلریڈی کچھ باہر میں چل بھی رہا ہے اس طرح ہماری جو ڈسٹرکٹ باہر ہیں تحصیل باہر میں آلریڈی یہ پروگرام ہو رہا ہے کہ وہ باہر کے ساتھ وکال نامے کے ساتھ ٹکٹ لگاتے ہیں جس سے باہر کا اپنا فنڈ بڑھتا ہے اس کے ساتھ اسی حساب سے اب صدر صاحب نے جیسے کہا کہ ہم ہائی کورٹ پہ بھی وہی لے کے آ رہے ہیں
ताकि बाहर का अपना फंड जनरेट हो और बुकला की वेलफेयर के लिए उसमें जो काम हो। ठीक हो गया, कोई मैसेज आप हमारे प्लेटफॉर्म से हमारे देखने वालों को देना? जी, एक तो हम ये जो चीज़ आपने बेसिक वो क्वेश्चन ही किया, जो साहिल आते हैं जी जी। उनके लिए बैठने के लिए प्रॉपर जगह नहीं है जी जी। उनके लिए वॉशरूम्स नहीं है जी। उसके लिए भी हमने सोचा है कि कोई जगह हाईकोर्ट से लेके उनके बैठने के लिए मखसूस हो कि वो वेटिंग एरिया हो, क्योंकि वो सारा दिन उनकी बारी अगर सुबह 9 बजे आते हैं तो 12 बजे 1 बजे 2 बजे बारी आती है, खवातीन होती हैं, उनके साथ बच्चे होते हैं, उनके लिए बैठने की कोई प्रॉपर जगह नहीं होती। तो हम कोई ना कोई उनके लिए एक जगह जो है अरेंज कराएंगे जहाँ पे वाशरूम्स वगैरह उनको बेसिक सहूलियात हों वो भी करेंगे। और हम जो है ये भी लोगों से मैं मैसेज दूंगा कि अगर कोई केस है तो बहुत दफ़ा एक केस में एक आदमी की ज़रूरत होती है और वो पूरी फैमिली इकट्ठी होकर आ जाती है, जिससे कोर्ट में रश होता है, सिक्योरिटी का भी मसला है, तो सिर्फ मुतल्लिका आदमी ही वो आए बजाय गैर ज़रूरी जो लोग हैं वो अदालतों के अंदर वो ना आए। जैसे आपने देखा कि कई दफ़ा फायरिंग के वाक़ात, तो इस किस्म की जगह पे सिर्फ ज़रूरी लोग जिनको ज़रूरत है उस दिन कोर्ट में पेश होना जिनका ज़रूरी है वही लोग आएँ, बिला वजह लोग अदालतों के अंदर रश ना पैदा करें और अपने जो काम जिनका है वही लोग आएँ। ठीक हो गया, आपको मैसेज देना चाहिए? बस हमारी यही गुजारिश है जी कि हमने वैसे भी रिक्वेस्ट की हुई है, सदर साहब ने कहा है, वो एक प्रपोज था जो है ना पिछले टेन्योर में लिटिगेंट सेंटर, तो उसके लिए हाईकोर्ट के पास शायद बजट नहीं था या कोई मामला नहीं मैनेज हो सका, तो इंशाल्लाह अश्योर करेंगे कि वो हेल्प आउट करें। और पार्किंग का मसला ऑलरेडी कहा है, हॉस्पिटल का मसला है, उसके लिए भी इंशाल्लाह हम ठीक हो गया। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आप सबके आने का। जनाब आपसे हम इजाजत लेंगे, इंशाल्लाह आपसे हमारी मुलाकात होगी कल। फीडबैक के लिए हमारा फेसबुक पेज है जागो लाहौर का, वहाँ हमें फीडबैक दीजिएगा। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।